बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मारूफ एस्ट्रोलॉजर, रिलीजियस स्कॉलर और बिजनेस कंसल्टेंट मोहम्मद उसामा अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं। उसामा साहब अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सर? जी वालेकुम अस्सलाम, मैं खैरियत से, आप सुनाएं क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक ठाक। आप ज़ाहिर है छुट्टियां आपकी चल रही थी, आपके साथ हम नहीं बैठ के वीडियोस कर पा रहे थे और बीचों बीच ऐसा कुछ हुआ और ख़ास तौर पे आपने जो लास्ट टाइम हम बैठे थे तो आपने कहा था कि आने वाले दिनों में इमरान खान को कोई बड़ी रिकग्निशन जो है वो मिल सकती है। क्या वो रिकग्निशन मिल गई है? ये जो हमने देखा, उनकी एक तस्वीर लीक हो गई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से, उनको बुलाया गया, किसी के वहमो गुमान में नहीं था, वीडियो लिंक पे वो आए। फिर उस तस्वीर के बाद हमने देखा है कि लोग प्रिंट करवा करवा के, पता नहीं कितने प्रिंट उस तस्वीर के निकल गए हैं। लोग बकरों के, मुर्गों के सदके दे रहे हैं और साथ मिठाइयाँ बांट रहे हैं। तो ये रिकग्निशन सर वही थी, यही इसी का कह रहे थे, या कुछ और बड़ा होना है अभी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। देखें, ये अभी तो ये उसकी इब्तिदा हुई है, और क्योंकि जब भी आपको, अब तो खैर आपके व्यूवर्स को भी मैं समझता हूँ कि इसका काफ़ी एस्ट्रोलॉजी हम सिखा चुके हैं अब तक, बता के इन डिटेल खोल के कि जब भी कोई प्लैनेट अपनी पोजीशन चेंज करने वाला होता है तो उसके असरात उससे कुछ दिन पहले भी शुरू हो जाते हैं। और वीनस ने जाके बैठना है जुपिटर के साथ। जुपिटर बेशक अभी कम्बस्ट है, उतनी अपने असरात इस टॉरस में जब का आया वो नहीं दे पाया, लेकिन इसमें वीनस का आना जो है उसी की बुनियाद पे 19 मई वो तारीख है जब उसने जुपिटर के साथ आके कंजक्ट करना है। उसमें ये चांसेस थे कि खान साहब का अगर बर्थ चार्ट, उसमें जब मैंने देखा उस वक्त जब हमने ये प्रोग्राम किया, तो उसमें चांसेस थे कि 19 मई वो तारीख बनेगी, लेकिन डेफिनेटली उसमें यही होता है कि 2 दिन पहले क्या और 2 दिन बाद क्या। लेकिन ये सिर्फ बात यहाँ तक नहीं रुकेगी, ये अब मज़ीद उनको फ़ायदे और मज़ीद उनकी जो उसमें मामलात में आप देखेंगे कि पजीराई में इजाफ़ा होगा, मज़ीद इजाफ़ा होगा, और आप लोगों को लगेगा अचानक कि चीज़ें मज़ीद उनके हक़ में फ़्लो करती हुई। और जो सम्मान, और वो ठीक है सम्मान, हमने कहा था कि कोई बहुत बड़ी रिकग्निशन सम्मान मिलेगा, वो अब इतने लोग चूम रहे हैं तस्वीर को, इससे बड़ा सम्मान और क्या हो, तो वो पॉसिबिलिटी है। और अभी भी मैं समझता हूँ कि अगर कोई कसर रह गई, अगर कोई वीनस जाता है, जुपिटर अपनी उसमें ज़ाहिर बात है कम्बस्ट है, उस तरीके से वो नहीं कर पाता, तो डेफिनेटली 3 जून को जुपिटर ने अपनी राइजिंग पोजीशन पे आना है। अब जैसे ही जुपिटर ने राइजिंग पोजीशन पे आना है तो समझे अकलों की देगें बंटने लग जाएंगी। अच्छा, आप लोगों को ऐसा लगने लगेगा कि पाकिस्तान में अकल की देग अब तकसीम होनी शुरू हुई, हर तरफ, आपके इदारों में, आपके जो भी इंस्टीट्यूशंस हैं, आपके जितने भी सियासी पार्टीज़ में, हर तरफ एक इम्प्रेशन जो है इसने अच्छा देना है। ख़ुसूसन पाकिस्तान का जो ये बड़ा एक अजीब बददमाग सा एटीट्यूड चल रहा है, ऐसा लग रहा है फ़िज़ाओं में जैसे कोई अकल कहीं दूर दूर तक नहीं है। मतलब मिसाल के तौर पे इंस्टीट्यूशंस या सियासी पार्टी है, वो कहती है मैं सियासी पार्टी से बात नहीं करूँगी, कोई दूसरे हैं वो कहते हैं हम उनसे बात नहीं करेंगे। हालांकि एक जो सैलरीड लोग हैं उनका डेफिनेटली कंट्री सबसे पहले होता है, उसके ब्रॉडेस्ट जो इंटरेस्ट में उनको जॉब करनी होती है, तो वो कैसे कह सकते हैं, कोई ऐसी है जैसे कहे मैं कहूँ मैं अपनी नौकरी नहीं करता। इसी तरीके से एक पॉलिटिकल पार्टी तो बनती ही लोगों के वरीज़ और उनकी सफरिंग्स को ख़त्म करने के लिए, और अगर वो उसको नहीं महसूस करती और इसको एक नज़रियाती जंग की फॉर्म दे देती है, जो कि वो कितना कर सब बियर करते हैं लोग, जो आप देख रहे हैं, हम गुज़श्ता को 2-2.5 साल से तो पाकिस्तानी कौम इस सब ज़ेहर और महसूस कर रही है कि यार अब हमारी भी कोई बात करेगा, गरीब की भी कोई बात करेगा। आप जुपिटर की बात कर रहे हैं कि 3 जून को जब वो अब मतलब उसके बाद चीज़ें जो हैं वो ठीक होने लग जाएंगी, अकल की देगें बटेंगी। सो डू यू सी के 3 जून के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ, इस हुकूमत के साथ मुज़ाकरात कर रही होगी? हो सकता है ये हुकूमत ही कहे कि भाई हम नहीं करते, आप करें, लें। लॉजिकल क्या है, विनर को उसका हक दिया जाए। तो विनर को अगर ये कह दिया जाए कि जी हम हुकूमत नहीं करते, आप कर लें, बजट हम दे देते हैं, या बजट भी नहीं देते, आपने आना तो आने करें, जो करना करें, बिस्मिल्लाह। तो ये यहाँ तक बात हो सकती है। अच्छा, ये बड़ी दिलचस्प इसलिए हो गई है कि मैं इसके ऊपर ज़रा नाजरीन ने देखा भी होगा, सीनियर सहाफ़ी नुसरत जवेद साहब हैं, उन्होंने कहा है कि अगर मोहम्मद बिन सलमान जो हैं वो पाकिस्तान का दौरा नहीं करते
جو کہ انہوں نے پچھلے دنوں کرنا تھا ملتوی ہو گیا, اب 19-20 کی کہا جا رہا ہے لیکن ابھی تک کوئی ہلچل نہیں ہے. تو اگر وہ دورہ نہیں ہوتا تو پاسبل ہے کہ شہباز شریف جو ہیں وہ ریزائن کر دیں. تو آپ جوپیٹر جو ہے اس کو دیکھتے ہوئے یہ بتا رہے ہیں؟ نہیں, اس میں ایک اور 2-3 چیزوں کو ساتھ لے کے اس سینیریو کو چلیں. اب آپ نے جیسے بات کھولی ہے تو بات سے بات نکالتے ہیں. سورج گرہن یاد ہے, اس کے امپیکٹ 15 مئی تک یاد ہے کس پہ ہونے تھے؟ گورنمنٹ پہ, سرکاری ملازمین پہ. ان کے لیے ٹف ٹائم ہونا تھا. ایون کہ کئی ایسی ایکسرسائزز ملی ہیں کہ ان سب کے لیے ڈیوٹیز کام کرنے, چیزیں بہت مشکلات کا سامنا, کئی محکموں کی تنخواہوں کے مسئلے ہیں کئی اس میں. تو سیم ٹائم پہ آپ کو یاد ہے کہ ہم نے اس مئی کے شروع میں جب پروگرامز کیے تو اس میں کہا کہ اگر حکومت نے گرنا ہے تو یہ آئیڈیل ٹائم ہوگا اس سال کا, کیونکہ سورج گرہن کے اثرات سرکار پہ پڑے ہوئے ہیں. سیم ٹائم پہ جوپیٹر کمبسٹ ہوتا ہے تو ایک دم کنفلکٹ رائز ہوں گے, ہاتھ سے سچویشن باہر چلی جائے گی, محسوس ہوگا کہ اب ہم آپریٹ نہیں کر سکیں گے. تو پھر یہ بیسٹ ٹائم ہوگا کہ حکومت ڈیزالو ہو جائے, اور وہ پھر بجٹ بھی اپنے اس پہ کیوں لیں. اور اس کا سب سے بہترین سگنل جو میں ذاتی طور پہ اسٹرالوجی کو سائڈ پہ رکھ کے ایک سگنل, پیٹرول کی قیمت کم ہونا. یہ حرکتیں اس وقت ہوتی ہیں جب کسی نے ذہن بنا لیا ہوگا میں نے جانا ہے. جب اس کو پکا رہنے کا ہوتا ہے تو پھر تو وہ سخت فیصلے لے رہا ہوتا ہے. ٹیکسیز ہر طرف لگ رہے ہیں, ہر چیز ہو رہی ہے, تو اچانک فیول, بے شک انٹرنیشنل منڈی میں پیٹرول جو ہے وہ سستا کر دیا گیا ہے جبکہ بجلی جو ہے وہ مزید مہنگی کر دی گئی. اس میں آپ کو بتاتا ہوں کہ پیٹرول سے ڈائریکٹلی لائفز افیکٹ ہو رہی ہوتی ہیں, تو جاتے جاتے تھوڑی بہت جیسے کہتے ہیں نا پرفارمنس. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہو سکتا ہے 3 جون سے پہلے یہ ٹائم پاسبل ہے کہ حکومت جو ہے وہ ریزائن کر دیں اور وہ کہیں کہ چلیں یہ آپ سنبھالیں. کیونکہ اس میں ایک اور چیز بھی آپ کو یاد ہوگا, اس سال کے شروع میں جب لاڈلا رونے کی بات ہوئی تھی تو ساتھ ہی کہا تھا بدلہ بھی لے گا. بالکل, وہ ریلائز کر چکا اپنا دشمن. اب اس کا دشمن پی ٹی آئی نہیں ہے. اب اس نے اسی لیے جو پلیئر تھا, جو کھلاڑی تھا, اس نے, آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ کھلاڑی نے ہر ڈرائیور کے پیچھے ایک کنڈکٹر کھڑا کیا. اسپیکر ان کا تو ڈپٹی اسپیکر میرا. کل کو ان کیس آف آئینی عہدے سارے پورا ٹریفک گرتی ہے تو نیچے گرے, ہمارے ساتھ تو جو بھی آئے گا ہم اس سے کہیں گے آؤ بسم اللہ. اصل میں زرداری صاحب, جو شروع سے ہم نے اس بارے میں بات بھی کی کئی دفعہ آپ کے پروگرام کہ زرداری صاحب نے صرف پی ٹی آئی کو زبردستی کی ایک جپھی ڈالنے کے لیے یہ سارا کچھ کیا ہے کہ سندھ سے ان کو واش آؤٹ تب بھی کر سکتے ہیں جب زرداری صاحب سے عمران خان ہاتھ ملا لے یا پی ٹی آئی ان کے ساتھ گورنمنٹ میں آ جائے, کیونکہ ورنہ سندھ سے صفایا نہیں ہو سکتا پی ٹی آئی کا, کیونکہ اچھی خاصی گین کر چکی تھی, اچھا خاصا گین تھا, اچھا خاصا اپوزیشن بن گئی تھی. سندھ میں آج تک کوئی اتنی بڑی پارٹی بنی نہیں, بڑے عرصہ ہو گیا تھا. تو میں سمجھتا ہوں کراچی پورا لپیٹ گئے تھے. اچھا, مولانا فضل الرحمان صاحب بڑے اہم ہیں. وہ انہوں نے بھی کہہ دیا ہے کہ وہ یہودی ایجنٹ جو عمران خان کو کہتے تھے وہ تو ایک سیاسی بیان تھا. تو پی ٹی آئی والوں کا پیار دیکھیں, اگلے دن یہی جملہ, میں کہیں بیٹھا تھا تو انہوں نے کہا جی ہم نے بھی کہہ دیا کہ ڈیزل بھی ہم اسی سیاسی اس میں ہی کہتے تھے, اور اب تو بلکہ محترم کی پہ کہتے ہیں, پیٹرول کے ساتھ محترم کی پرائس بڑھ گئی ہے, نام نہیں لیتے. تو اصل بات یہ ہے کہ فضل الرحمان صاحب, جو میری ذاتی گٹ فیلنگ ہے, وہ نواز شریف کے ایجنڈے پہ آ گئے ہیں. اور نواز شریف صاحب, جی یہ نواز شریف صاحب ان کو اپنا, یہ آپ کی ذاتی وہ ہے, آپ اسٹرولوجیکلی کوئی وہ نہیں کر رہے. ہاں دیکھیں, اس میں ایک اور بات سمجھیں, اب آپ کے پاس جو فیکٹ اینڈ فگر اسٹرالوجی سے آ رہے ہیں اور بن رہے ہیں, تو زمینی بھی تو حقائق میں کہیں ان کو آپ نے لنک کر کے دیکھنا ہوتا ہے. اور خصوصاً اس وقت جب آپ کے سامنے, تو ایک عام ہمارے سامنے تو تجزیے نہیں ہوتے اور ماضی نہیں ہوتا, ہم تو دیکھتے ہی پلانٹری اس پہ. اب مجھے پتا ہے نواز شریف صاحب نے بدلہ لینا ہے, ٹھیک ہے, تو اب بدلہ تو لینا ہے, تو وہ کہاں سے کوئی نظر نہیں آ رہا. اب صرف اگر فضل الرحمان صاحب کے جملے, ان کی بیک اینڈ پہ میٹنگ, میرا بھائی ہے, اچھا بھائی کو کہا ہے کہ حکومت چھوڑ دو, واپس آ جاؤ, عمران خان کو کرنے دو, جو کرتا ہے کریں, وہ آپ یہاں سے چیک کریں. اور ابھی بھی جملوں میں وہ یاس ہے کہ انہوں نے چھوڑا ہے مجھے, ابھی ہمیں حکومت کرنی نہیں تھی, جو جس طریقے کا صاحب. چلیں یہ تو ہے, میں دوبارہ واپس آتا ہوں عمران خان کی جانب. ایک کیس میں وہ پچھلے دنوں بری ہو گئے, ایک کیس کے اندر ان کی جو ضمانت ہے القادر ٹرسٹ میں وہ ہو گئی, گو کہ اس کا ٹرائل ابھی جاری ہے. 2 مختلف کیسز, توشہ خانہ کا کیس ہے اور عدت والا کیس جو ہے, اس کے اندر بھی جو عمران خان کی اپیلیں ہیں, اس میں امید یہ ہے کہ اگلے 15 دن میں اس کا کوئی نہ کوئی فیصلہ جو ہے وہ آ جائے گا. اور جو لوگ رپورٹ کرتے ہیں, جو تجزیہ کار ہیں, وہ ان کو یہ لگتا ہے کہ عمران خان بری ہو جائیں گے. دیکھیں, تو آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی رہائی کا بھی کوئی بن رہا ہے ابھی معاملہ, یا ابھی دیر ہے؟ دیکھیں, یہ بن سکتا ہے,
रिहाई का भी बन सकता है और ये हाई टाइम होगा। मिसाल के तौर पे अगर वीनस जुपिटर के साथ जाके जुपिटर अपने वो रिजल्ट्स नहीं देता तो 3 जून को तो दे ही देगा, लेकिन सेम टाइम पे जो एक हमने बात की थी लोग फिर उस पर वो हो जाते हैं लाइफ थ्रेट वाली, तो वो 8 जून को जान छूटेगी। तो हमारी तरफ से तो ये है कि अगर बतौर कंसल्टेंट अगर वो जैसे कहते हैं अपनी पर्सनल कैलकुलेशन ले, तो मैंने तो कहना था कि जी अगर निकलना ही है तो फिर 8-9 जून के बाद निकलिएगा अगर पहले भी निकाले तो ना निकले। हमने थ्रेट वाली बात तो हमारा तय हो गया था उस दिन। हाँ, तो हमने लोगों के जज्बात है तो इसलिए हमने वो मार्च नाज़रीन पे के डिस्कस ही नहीं सामने। करना। तो अच्छी बात ये है कि इसमें सब कुछ मुमकिन है। इस टाइम पे जो प्लानिटरी चेंज आ रहा है, जो तब्दीली आ रही है, जुपिटर का सीधा होना, अक्लों का दुरुस्त होना आम बात नहीं होती। इमरान खान में भी आप नया चेंज देख सकते हैं, फ्लेक्सिबिलिटी देख सकते हैं, कोई नई उनका रूप देख सकते हैं। सबसे बड़ी बात इस साल की सबसे बड़ी प्रेडिक्शन होगी, अगर एस्ट्रोलॉजिकली मैं अपने लिए देखूं, कि इमरान खान का रूप बदल सकता है, फ्लेक्सिबिलिटी आ सकती है जुपिटर के चेंज होते ही 3 जून। चलें, तो उस हिसाब से ये पॉसिबिलिटी हो सकती है कि इन बिटवीन इस सब में ये रिहाई और ये सारे मामला भी मुतवक्किल हो सकते हैं। बिल्कुल ठीक है उसामा साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। नाजरीन, गुफ्तगू आपने उसामा साहब की सुन ली। कॉन्टैक्ट नंबर स्क्रीन पे है, आप अपनी क्यूरीज के लिए व्हाट्सएप कनेक्ट कर सकते हैं। हमें अपनी दुआ में याद रखिएगा। इंशाल्लाह अगली वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।